पैराग्राफ राइटिंग। इस वीडियो में इंट्रोडक्शन टू पैराग्राफ है, स्ट्रक्चर ऑफ पैराग्राफ है, ट्रांजिशन इन पैराग्राफ, हम नया पैराग्राफ किसी भी ऐसे में क्यों शुरू करते हैं और टाइप ऑफ पैराग्राफ। याद रखें, एक या एक से ज्यादा क्लासेस को सेंटेंस कहा जाता है। कई सारे सेंटेंस मिलकर एक पैराग्राफ बनाते हैं और कई पैराग्राफ मिलकर एक ऐसे बनाते हैं। पैराग्राफ का मकसद एक ब्लॉक की तरह होता है बिल्डिंग में। अगर ऐसे एक बिल्डिंग है तो उसका ब्लॉक पैराग्राफ है। हर पैराग्राफ एक सिंगल आइडिया रिप्रेजेंट करता है और वो आइडिया मेन टॉपिक से क्लोजली रिलेट करता है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ पैराग्राफ। हर पैराग्राफ में एक टॉपिक सेंटेंस होता है, ये हर पैराग्राफ में होता है। फिर उसके बाद उसमें सपोर्टिंग डिटेल्स होते हैं और ये दोनों सबसे ज्यादा अहम है। ये सारी चीजें यूनिटी के जरिए आपस में क्लोजली रिलेट होते हैं और टॉपिक सेंटेंस, सपोर्टिंग डिटेल और यूनिटी को कोहेरेंस के जरिए ऐसे मेंटेन किया जाता है कि उसमें स्मूथ फ्लो हो। टॉपिक सेंटेंस क्या करता है कि ये हमें मेन आइडिया, पैराग्राफ का जो मेन आइडिया है उसके बारे में बताता है। सपोर्टिंग डिटेल मेन आइडिया को मजीद इंफॉर्मेशन देता है, जैसे वो फैक्ट्स और डिटेल जो कि मेन टॉपिक को सपोर्ट करे। यूनिटी में क्या होता है कि तमाम सेंटेंसेस क्लोजली रिलेटेड होते हैं मेन आइडिया से। इसका मतलब है कि तमाम सेंटेंसेस एक ही बात करेंगे। ये नहीं होगा कि एक सेंटेंस एक बात कर रहा है और दूसरा सेंटेंस दूसरी बात कर रहा है। फिर कोहेरेंस क्या होता है कि तमाम सेंटेंसेस पैराग्राफ के अंदर आपस में ऐसे कनेक्टेड होते हैं कि उसमें स्मूथ फ्लो पैदा हो जाती है इंफॉर्मेशन में, और इनमें अक्सर हम ट्रांजिशंस यूज करते हैं। आइए एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको सिखाते हैं। ये एक पैराग्राफ है। However, not everyone recognize the importance of reading in today's fast-paced world where technology competes for our attention. The habit of reading is often overlooked. Many people miss out on the joy of discovering new ideas through the pages of a good book. इस पैराग्राफ को देखें और इसमें हम आपको बताएंगे कि इसका पूरा स्ट्रक्चर कैसा है। इस पैराग्राफ में हमारे पास ये है हमारा टॉपिक सेंटेंस, जो कि पूरे पैराग्राफ का एक मेन आइडिया रिप्रेजेंट कर रहा है और इसका मतलब है कि हर कोई रीडिंग की इम्पोर्टेंस को तस्लीम नहीं कर रहा है। ये इसका एक मेन आइडिया है और ये इसके सारे सपोर्टिंग डिटेल है जो इस मेन आइडिया को सपोर्ट कर रहे हैं। इसमें अगर यूनिटी हम देखें तो तमाम सेंटेंसेस आपस में कोरिलेटेड हैं, उनका रिलेशन आपस में है, तो इसका मतलब है यूनिटी इसमें है। कोहेरेंस अगर देखें तो कोहेरेंस भी ज़बरदस्त है, मतलब स्मूथ है, इंफॉर्मेशन में फ्लो है, ट्रांजिशंस यूज़ हुए हैं। इसको मज़ीद अच्छी तरीके से समझने के लिए आइए एक और एग्जांपल देखते हैं। Dogs make wonderful pets because they are friendly and loyal. They wag their tails when they see you, and some even lick your face. This shows that they are happy to be with you. Additionally, dogs are loyal companions. They stay by your side and protect you. ये इस पैराग्राफ का टॉपिक सेंटेंस है और इस टॉपिक सेंटेंस के ये हैं सपोर्टिंग डिटेल्स। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि हर पैराग्राफ में एक टॉपिक सेंटेंस होता है जो कि एक मेन आइडिया को रिप्रेजेंट करता है। बाकी सपोर्टिंग डिटेल उन इंफॉर्मेशन में जस्ट इजाफा करते हैं। यूनिटी क्या है कि इस पैराग्राफ में जो तमाम तर डिटेल्स है वो फोकस करता है एक मेन आइडिया पर, और तमाम तर जो पॉजिटिव क्वालिटीज़ है डॉग्स के उनको सामने लाए हैं तमाम सेंटेंसेस। और इस पैराग्राफ में कोई ऐसा सेंटेंस नहीं है जो आपस में रिलेट ना करते हो, और इसी चीज़ को कहा जाता है यूनिटी। फिर इसमें कोहेरेंस जो है, जो स्मूथ फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन है, वो किस तरह है कि तमाम तर सेंटेंस लॉजिकली एक से दूसरे की तरफ मूव हो रहे हैं। कि पहले हम डॉग के बारे में बात करते हैं, फिर हम मज़ीद एग्जाम्पल देते हैं कि किस तरीके से वो हरकत करता है, जिससे हमें पता चलता है कि वो हमसे मोहब्बत करता है, और फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, उसकी लॉयल्टी को एक्सप्लेन करते हैं, और फिर हम आगे बढ़ते हैं कि किस तरह डॉग आपको प्रोटेक्ट करता है, किस तरीके से आपसे लॉयल रहता है। ये तमाम तर चीज़ें पूरे पैराग्राफ में एक स्मूथ फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन पैदा कर देता है। और फिर पैराग्राफ में स्मूथ फ्लो पैदा करने के लिए तमाम सेंटेंसेस को अक्सर हमें जोड़ना पड़ता है, जिसके लिए हमें ट्रांजिशंस की ज़रूरत होती है। ट्रांजिशंस तो वैसे बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन यहाँ हम चंद ट्रांजिशंस आपको दिखाएंगे कि जैसे बिसाइड, फर्स्ट एंड नेक्स्ट, फर्दरमोर, एन एडिशन,
In the first place, moreover, for example, in fact, especially, in the same manner, likewise, similarly, although, and yet, despite, even though, nevertheless, in conclusion, in other words, in short, therefore, to sum up. آئیے اب دیکھتے ہیں کہ ہم نیا پیراگراف کب سٹارٹ کرتے ہیں کسی بھی ایسے میں یا ٹاپک میں. پیراگراف کب کب چینج کیے جاتے ہیں اور کب کب چینج کرنے چاہیے، اس کے لیے رولز کیا ہے کہ جب بھی ایسے کے اندر یا کسی بھی ٹاپک کے اندر اگر چینج ان ٹاپک میں چینج آئے گا اور وہاں ٹرانزیشنز کی ضرورت ہو ایک آئیڈیا سے دوسرے آئیڈیا کی طرف، تو ہم پھر سب ٹاپک کے لیے نیا پیراگراف سٹارٹ کرتے ہیں. دوسرا رول ہے کہ جب چینج ان ٹائم اور پلیس، اگر آپ کے ایسے میں ترتیب ہے واقعات کی، ایونٹس کی ایک ترتیب لگائی گئی ہے اور ایونٹ کے ہر ترتیب کے لیے نیا پیراگراف شروع کرنا پڑے گا، اسپیشلی اس وقت جب آپ یہ دیکھیں کہ فلو آف انفارمیشن کے دوران اب ٹائم اور پلیس تبدیل ہو رہا ہے. اگر آپ کے ایسے یا کسی بھی ٹاپک کے اندر ایک نیو پوائنٹ انٹروڈیوس کرانا پڑے تو بھی اس وقت ہم اس کے لیے نیا پیراگراف سٹارٹ کرتے ہیں. ایسے یا کسی بھی ٹاپک کے دوران جب ہم لکھ رہے ہوتے ہیں اور جب کنٹراسٹنگ آئیڈیاز آ جائے تو ہم ہر کنٹراسٹنگ آئیڈیا کے لیے نیا پیراگراف سٹارٹ کریں گے. اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب بھی ایسے کے اندر ڈائریکٹ کوٹیشن اگر آ جائے تو اس وقت بھی ہم اس کے لیے نیا پیراگراف یوز کرتے ہیں. تو آپ ذہن میں بٹھا لیں کہ جب ہم نیا پیراگراف اس وقت شروع کرتے ہیں جب چینج ان ٹاپک ہو، چینج ان ٹائم اور پلیس ہو، انٹروڈکشن آف نیو پوائنٹ ہو، کنٹراسٹنگ آئیڈیاز ہو یا پھر ڈائریکٹ کوٹیشن ہو. ان صورتوں میں ہم نیا پیراگراف سٹارٹ کرتے ہیں. آئیے ایگزامپل کے طور پر آپ کو ایک اپلیکیشن دکھاتے ہیں کہ جس میں 3 پیراگراف کس طریقے سے الگ الگ ہو گئے ہیں اور تینوں کو الگ کیوں لکھا گیا ہے. پہلے پیراگراف کو پڑھتے ہیں. I am writing to request a one-day leave from school due to my appointment with the doctor. Unfortunately, I have been suffering from toothache and it is necessary for me to be absent on this particular day. دوسرا پیراگراف کیا ہے؟ I assure you that I will make up for any missed assignment and will ensure that my absence does not affect my academic progress. I have informed my classmates about my group work or discussion in the class during my absence. تیسرا پیراگراف کیا ہے؟ I would be grateful if you could grant me the permission to take this one-day leave. Thank you for your consideration. اب اگر تینوں پیراگرافس کو ہم دیکھیں تو تینوں پیراگرافس کا جو مین آئیڈیا ہے وہ سیم ہے، لیکن ہر پیراگراف میں ایک پوائنٹ ڈسکس کیا گیا ہے. تو پتہ چلا کہ پہلے پیراگراف میں ریزن دیا گیا، فیکٹ بتائے گئے. دوسرے پیراگراف میں اس نے ایشور کرایا کہ چھٹی کی صورت میں جو نقصان ہوگا وہ اسے پورا کرے گا، اور تیسرے پیراگراف میں وہ شکریہ ادا کر رہا ہے. اس سے پتہ چلا کہ کس طریقے سے ہم پیراگراف چینج کرتے ہیں. یہ ساری باتیں ہم ایک پیراگراف میں ہرگز نہیں بول سکتے کیونکہ سب کا موڈ الگ الگ ہے. ٹائپس آف پیراگراف. پیراگرافس کی کتنے ٹائپس ہوتے ہیں؟ پہلا ٹائپ ہے ڈسکرپٹیو پیراگراف. ڈسکرپٹیو پیراگرافس میں ہم ڈسکرائب کرتے ہیں لوگوں کو، جگہوں کو یا پھر چیزوں کو جس کی اٹریکشن ہو. تو ایسی چیزوں کو جب ہم ڈسکرائب کر رہے ہوتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں ڈسکرپٹیو پیراگراف. دوسرا پیراگراف کہلاتا ہے نیریٹو پیراگراف. نیریٹو پیراگراف میں ہم اکثر کوئی کہانی سنا رہے ہوتے ہیں یا پھر کوئی واقعہ سنا رہے ہوتے ہیں. تو جب کہانی یا پھر کوئی ایونٹ، اس کے سیکوینس اور اس کے کمپوننٹ ہم سنا رہے ہوتے ہیں تو اس طرح کے پیراگرافس کو کہا جاتا ہے نیریٹو پیراگرافس. تھرڈ ٹائپ آف پیراگراف جو ہے وہ ہے ایکسپوزیٹری پیراگراف. ایکسپوزیٹری پیراگرافس کسی بھی کنسیپٹ یا پھر آئیڈیا کو کلیریفائی کر دیتا ہے اور اس کو ایکسپلین کرتا ہے. نمبر 4 ہے پرسویسو پیراگرافس. پرسویسو پیراگرافس کا مقصد ہوتا ہے پڑھنے والوں کو کنونس کرنا، اپنے پوائنٹ آف ویو یا اپنے آرگیومنٹ سے ان کو کنونس کرنا. اور نمبر 5 ہے کمپیریزن اینڈ کنٹراسٹ پیراگرافس. کسی بھی سبجیکٹ یا ٹاپک میں سملیرٹیز یا پھر ڈفرینسز اگر ہمیں معلوم کرنے ہوں تو ہم کمپیریزن اینڈ کنٹراسٹ پیراگرافس لکھتے ہیں. اور آخر میں ہمارے پاس ہے کاز اینڈ ایفیکٹ پیراگرافس. اس طرح کے پیراگرافس ہمیں بتاتے ہیں کہ کوئی بھی ایکشن کیوں ہوا اور اس کا ریزلٹ کیا نکلا. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. مزید ویڈیوز کے لیے وزٹ کریں مائی انگلوپیڈیا چینل. شکریہ.